बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 25 नवंबर है, कल 26 नवंबर है और इमरान खान साहब ने पाकिस्तान की आवाम को 26 नवंबर को पिंडी बुलाने का पैगाम जो है वो ऑलरेडी दे चुके हैं। और पाकिस्तान की आवाम पूरे पाकिस्तान से रैलियों की सूरत में जो है वो निकल रही है और इम्पोर्टेड हुकूमत जो है वो इस टाइम कांप रही है। उन्हें कुछ नहीं समझ आ रही। इस्लामाबाद की अगर आप लोग सूरत हाल देखें और जिस तरह इस्लामाबाद को इस टाइम एक किले की तरह बना दिया गया है, खंदकें खोद खोद कर, और हज़ारों की तादाद में नफरी कंटेनर्स। और फिर हमारे जो राणा सनाउल्लाह साहब हैं वो बैठ कर अभी ताज़ा एक बयान उन्होंने जारी किया है इस्लामाबाद में सिक्योरिटी की सूरत हाल को लेकर। पूरे पाकिस्तान की पुलिस उनका बस नहीं चल रहा, वो इस्लामाबाद में इकट्ठी कर लें। और उसके बाद वो कह क्या रहे हैं वो आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ साहब को NRO जो है वो आज फाइनली उनको जो है वो लेटर जारी हो गया है कि जी मुबारक हो मियाँ साहब, आप जिस मकसद के लिए पाकिस्तान में आपने ये इतना बड़ा बहरान क्रिएट किया, आपने 14 जमातों को इकट्ठा किया और आपने इतना पैसा लगाया, लोगों को ख़रीदा, तो वो उसकी रसीद जो है आपको मिल गई है। वो रसीद क्या है वो भी आपके सामने रखेंगे। इस टाइम पाकिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, इकॉनमी की, पाकिस्तान के ख़जाने में कितने पैसे हैं। डेली की बुनियाद के ऊपर ख़जाने के जो पैसे हैं वो कम होते जा रहे हैं, क्योंकि पिछले 1 से 1.5 माह के अंदर करोड़ों रुपए जो है वो इस्लामाबाद में ही लगा दिया गया। हज़ारों की तादाद में कंटेनर, हज़ारों की तादाद में पुलिस और नफरी और पता नहीं क्या क्या कुछ किया जा रहा है। और करोड़ों रुपए जो है आवाम का सिर्फ इसलिए लगाया जा रहा है कि हमारी जो एक नाजायज़ हुकूमत है, जो कि चोर रास्ते से आई है, वो कहीं ना गिर जाए और हमारा जो सारा एक सेटअप है वो ना ख़त्म हो जाए। बाकी मुल्क जो है 22 करोड़ का वो बेशक तबाह हो जाए, तो उसके लिए लगाया जा रहा है। तो अभी ख़जाने की क्या सूरत हाल है, और स्टेट बैंक ने एक नया इक़दाम लिया है पाकिस्तानियों के लिए, और अब उससे पाकिस्तानियों की सूरत हाल में मज़ीद कितना इजाफा होगा, जो कि ऑलरेडी बिगड़ चुकी है बल्कि तबाह हो चुकी है, उसमें अब मज़ीद क्या इजाफा होने जा रहा है वो भी आपके सामने रखेंगे। जनरल बाजवा साहब जो हैं आज वो एक इशाइये के ऊपर गए हुए थे, क्योंकि उनकी फेयरवेल्स चल रही हैं, उनको दावतें दी जा रही हैं, एजाज़ी दावतें हैं। तो आज वो पाकिस्तान क्रिकेट टीम के इशाइये के ऊपर गए हुए थे, वहाँ उन्होंने खिताब करते हुए बड़ी अहम बातें की। वो क्या थी वो भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलते रहें और ये जो हमारा ताल्लुक़ है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले आपको हमारे प्यारे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब, जो कि इस टाइम तुर्की में हैं और पाकिस्तान जो है उसकी सूरत हाल तबाहकुन है। हमारे वज़ीर-ए-आज़म जो हैं वो कभी लंदन चले जाते हैं, कभी तुर्की चले जाते हैं। उनके जो बड़े भाई हैं वो यूरोप के दौरे कर रहे हैं और फिर आते हैं तो फिर आकर उन्हें कोरोना हो जाता है। यानी कि मुल्क से कोई उनको लेना देना नहीं, उनको सिर्फ 1-2 मसले हैं वो हल कर लिए उन्होंने, और बाकी कुछ वो भी हल कर लेंगे। तो वो सिर्फ अपनी सियासत के लिए, अपने माल के लिए, अपनी औलाद के लिए बस हैं, बाकी मुल्क का कोई उनको दर्द शायद नहीं है। मुल्क की जब सूरत हाल आती है तो फिर वो इतना बड़ा सारा मास्क लगा कर जो है बैठ जाते हैं, ताकि जो पाकिस्तानी अवाम है वो फेस देख ही ना सके, क्योंकि लोगों ने फेस उनका जज करना शुरू कर दिया था। और हमने भी आपके सामने रखा कि उनके हवास जो है वो उड़े हुए होते हैं। तो वो फिर इसलिए उन्होंने अब उसका हल जो है निकाल लिया कि मुझे कोरोना है, और वो मास्क लगा लिया है। पर अगर वो तुर्की गए हुए हैं और वहाँ जो है उन्होंने मास्क नहीं लगाया हुआ, वहाँ वो एंजॉय कर रहे हैं, 2 रोज़ा दौरे के ऊपर गए हैं, उसकी भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। लेकिन PM शहबाज एंड सन हमजा रिसीव्ड अ क्लीन चिट ऑन फ्राइडे फ्रॉम अ नैब, यानी कि आज जुम्मे के दिन उन्हें क्लीन चिट जो है थमा दी गई कि ये लें जी आपकी रसीद है, आपने जो 17 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की थी उसकी ये रसीद है, आप मौजें करें। 17 अरब रुपए जो हैं वो आपके हुए हैं। अब आप दोबारा से कोई 20, 25, 30, 40 अरब रुपए हड़प करें, फिर आप अपनी हुकूमत बनाइएगा, फिर हम आपको एक ऐसी क्लीन चिट देंगे और आप पूरे पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम और पाकिस्तान के अदलिया का निज़ाम, इंसाफ के निज़ाम के मुंह के ऊपर तमाचा मारेंगे और फिर आप जो है रुखसत हो जाएंगे। और ये उसकी क्लीन चिट है। तो ये दोनों बाप बेटा को जो है क्लीन चिट आज थमा दी गई है और उनको बिल्कुल जो है पाकिस्तान के अदालती निज़ाम ने उनको सादिक और अमीन जो है वो करार दे दिया है। राणा सनाउल्लाह साहब जो हैं वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं एजेंसियों की रिपोर्ट है, इमरान खान को ख़तरा है, कल का इज्तिमा मुलतवी किया जाए। पूरे पाकिस्तान की पुलिस, पूरे पाकिस्तान के कंटेनर्स, एजेंसियाँ, इस्लामाबाद के जितने होटल्स हैं सारे खाली करवा लिए गए हैं, पूरे गेट्स, कंटेनर, पूरा एक किला नुमा शक्ल जो है वो दे दी गई है। और फिर कह रहे हैं कि इमरान खान की जान को ख़तरा है। एजेंसियां कर क्या रही हैं, पाकिस्तान की जो पुलिस, इस्लामाबाद की पुलिस है वो कर क्या रही है, आप देखें ना। अगर इसका आप अंदाज़ा लगाएं कि पाकिस्तान का वज़ीर दाखिला बैठ के ऊपर TV के ये कह रहा है कि इमरान खान की जान को ख़तरा है। इमरान खान इज्तिमा तो मुलतवी कर दें, कल का जो लॉन्ग मार्च है, लेकिन हम जो है उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर सकते। एक हुकूमत की नाकस कारकर्दगी का इससे बड़ा क्या वो होगा कि वो खुद ही बैठ के कह रहे हैं कि जी हम
جو ہے پاکستان کی عوام کو، عمران خان کو جو ہے وہ سیکیورٹی پرووائڈ نہیں کر سکتے ہیں۔ اور ساتھ ساتھ پھر یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جی آرمی چیف کی تعیناتی کو بے وقت کرنے کے لیے لانگ مارچ کیا گیا۔ بے وقت کون کر رہا تھا؟ سمری کون نہیں ریسیو کر رہا تھا؟ سمری آنے کے باوجود اناؤنس کون نہیں کر رہا تھا؟ DGISPR کو ٹویٹ کرنا پڑا۔ اس کے بعد آپ نے رات کو 1:30 بجے آپ کی حکومت نے اناؤنس کیا کہ جی ہاں جی سمری موصول ہو گئی ہے۔ عمران خان تو پچھلے 3 ماہ سے کہہ رہا تھا کہ جی جو بھی موسٹ سینئر بندہ ہے اس کو لگا دیا جائے، تو پھر سمری کون نہیں موو کر رہا تھا؟ اب اصل اس کے پیچھے چل کیا رہا ہے اور یہ کس طرح جو ہے عمران خان کو ابھی بھی جو ان کی چالیں ہیں اور جو اسٹیبلشمنٹ سے لڑوانا چاہتے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو الیکشن کی تاریخ نہیں لے کر دے گی۔ اب اصل میں یہ بیان دیکھیں کہ اسٹیبلشمنٹ کیوں لے کے دے گی بھائی؟ یہ تو آپ بتا رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ہمارے اوپر پریشر نہ ڈالے۔ ابھی نئے آرمی چیف کی تعیناتی ہوئی اور ساتھ ہی ان کو متنازع بنانے کی کوشش جو ہے اور سارے پروپیگنڈے جو شروع کر دیے گئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے عمران خان کو تاریخ نہیں لے کے دے گی۔ آپ تھوڑے دن رکیں تو صحیح، آپ عمران خان کو اسلام آباد میں کل آنے تو دے صحیح، پھر پتہ چلے گا کہ آپ لوگوں کی جو حکومت ہے وہ کتنے دن ٹکتی ہے اور وہ کیا کرتے ہیں۔ تو رک جائیں تھوڑا سا، آپ کی جو ٹانگیں کانپ رہی ہیں وہ پورے پاکستان کو نظر آ رہی ہیں۔ یہ صرف آپ اوپر سے بیٹھ کر جو ہیں گدڑ بھپکیاں لگا رہے ہیں اور یہ ساری اس طرح کی جو ہیں وہ شرلیاں چھوڑ رہے ہیں کہ جی عمران خان کی جان کو خطرہ ہے۔ اللہ خیر کرے گا، پہلے جس نے بچایا اسے اب بھی وہ بچا لے گا اور انشاءاللہ بچائے گا۔ جنرل باجوہ صاحب نے بڑا اہم خطاب کیا جی، انہوں نے کہا کہ لیڈر وہ ہے جو اپنی غلطی تسلیم کرے۔ لیڈرشپ کی مختلف صلاحیتوں میں سے ایک صلاحیت مشکل فیصلے کرنا ہے اور غلطی کی صورت میں اسے تسلیم کرنا ہے۔ جو غلطی تسلیم نہ کرے وہ لیڈر ہی نہیں ہے۔ پاکستان کی 75 سالہ تاریخ اگر اٹھا کے دیکھ لیں تو پاکستان میں سیاستدانوں اور جرنیلوں نے کتنی غلطیاں کی ہیں، کبھی کسی نے سچے دل سے آگے تسلیم نہیں کی۔ ہاں تب ضرور تسلیم کرتے ہیں جب دوبارہ سے الیکشن میں آنا ہوتا ہے، جب دوبارہ سے وزیر اعظم بننا ہوتا ہے، جب الیکشن کی کمپین کرنی ہوتی ہے تو آ کے عوام میں جو ہے جذباتی نعرے لگائے جاتے ہیں، جی ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں، وہ چور ہے وہ کھا گیا ہے، یہ چور ہے یہ کھا گیا ہے، ہم جو ہے وہ بالکل صاف دھلے میں ہیں، ہم نے کوئی چوری نہیں کی ہے۔ تو یہ پاکستان آج 75 سال بعد بھی اگر یہاں کھڑا ہے تو یہ غلطیاں ہی تو ہیں جی، لیکن تسلیم کوئی نہیں کرتا۔ وہ عمران خان ہو، وہ نواز شریف ہو، وہ پاکستان کے جرنیلز ہوں، کسی نے بھی آج تک تسلیم نہیں کیا کہ جی ہم سے غلطیاں ہوئی تھی، ہم نے ہی کچھ جو پرسنٹ لیٹ ہے ہم نے اس ملک کا بیڑا غرق کیا۔ 75 سال بعد بھی اگر یہ ملک یہیں کھڑا ہے اور آج بھی عوام جو ہے وہ اگر سڑکوں کے اوپر رول رہی ہے حقیقی آزادی کے لیے، دھکے کھا رہی ہے پچھلے 6 سے 7 ماہ سے، تو اس میں سارا قصور ہمارا ہی ہے۔ تو یہ تو تسلیم تو سر کوئی بھی نہیں کرتا، لیکن بڑا اچھا خطاب تھا اور انہوں نے مانا کہ جی اگر غلطی ہو تو اسے تسلیم کرنا چاہیے۔ اور پچھلے 7 ماہ میں کس کس سے کیا کیا غلطیاں ہوئی ہیں یہ پاکستان کی عوام بھی اچھی طرح جان چکی ہے، اور اسی لیے تو وہ سڑکوں کے اوپر ہے کہ پچھلے 7 ماہ میں کس نے کیا کیا اور یہ امپورٹڈ حکومت کس طرح آئی اور ان کا مقصد کیا تھا، اور انہوں نے جو 1100 ارب روپیہ عوام کا کھایا ہے، دن دہاڑے ڈاکہ مارا ہے، لیکن ساری عدلیہ سب چپ ہیں۔ ارشد شریف ہوں، اعظم سواتی ہوں، آج جو ہیں وکلا جو ہیں سپریم کورٹ کے باہر احتجاج کر رہے ہیں، اور اعظم سواتی صاحب جو ہیں وہ اتنے دنوں سے لگے ہوئے ہیں کہ جی مجھے انصاف ملے، لیکن کہاں انصاف مل رہا ہے۔ عمران خان جو ہیں وہ ابھی تک اپنی FIR ہی درج نہیں کروا پا رہے۔ تو یہ تو اس ملک میں انصاف کا نظام ہے جی۔ اور باقی تقریر بہت اچھی تھی۔ اسٹیٹ بینک نے شرح سود جو ہے وہ 16% کر دیا بڑھا کے، ڈائریکٹ 120% اضافہ کر دیا ہے، اور شرح سود جو ہے وہ 16% کر دی گیا ہے۔ اس سے ایک نیا مہنگائی کا طوفان آئے گا، پاکستان کا جو روپیہ ہے وہ اور ڈی ویلیو ہوگا، کاروبار جو کچھ چل رہے تھے وہ اور مزید تباہ ہوں گے، اور پاکستان کا جو خزانہ ہے اس میں تقریباً 7 ارب 80 کروڑ ڈالر رہ گئے ہیں، جو کہ ابھی کچھ دن پہلے 8 ارب کے لگ بھگ تھے۔ تو اتنی تیزی سے خزانہ کم ہو رہا ہے، اور جو حساب چل رہا ہے اس سے پاکستان کی معیشت کا، تو جو بڑے بڑے معیشت دان ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی معیشت جو ہے گروتھ تو اس نے کیا کرنی ہے، یہ مائنس کی طرف نہ چل پڑے جو حالات جا رہے ہیں۔ تو یہ اس ٹائم کی تازہ ترین صورتحال ہے، اور عوام جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر اور وہ مانگ رہے ہیں الیکشن۔ ہم دیکھتے ہیں کیا فیصلہ ہوتا ہے، لیکن اگلے جو کچھ دن ہیں 2 4 5 6 دن، ان میں بہت ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی، اور پاکستان جو ہے انشاءاللہ اچھائی کی طرف اور سویلائزیشن کی طرف جائے گا، کیونکہ اس ٹائم جہاں پاکستان کھڑا ہے اب اس سے نیچے تو اور کچھ ہے ہی نہیں۔ تو اب ہم اچھائی کی طرف ہی بڑھیں گے تو کچھ بچے گا، ورنہ اس سے نیچے تو پھر تباہی ہے، جو کہ آلریڈی بہت زیادہ ہو چکی ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا اور چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔